चेयरमैन साहब, हुकूमत बड़ी डिटाई से हमें एक्सक्यूजेस दे रही है। इमरान खान इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर, एक साबिक वज़ीर आज़म जिसने इस मुल्क के गरीब आवाम को 3 कैंसर हस्पताल दिए, सेहत इंसाफ कार्ड दिया जिसने इस मुल्क के 43 मिलियन फैमिलीज़ को अकोमोडेट किया, और आज वो खुद अपने लिए सेहत का इंसाफ मांग रहा है। आज वो खुद अपने लिए इलाज मांग रहा है। आज वो अपनी अहलिया के लिए इलाज की सहूलत मांग रहा है। यहाँ पे बातें हुई सर, मैं शुरू करूंगी राना सनाउल्लाह साहब पे। उन्होंने कहा, लीडर ऑफ अपोजिशन ने जब कहा कि खान साहब की सेहत का बीपी का मसला हुआ है, तो मैंने चेक कराया और मुझे कहा गया कि ऐसा कोई मामला नहीं है। तो सर अपने सुपरडेंट अडियाला जेल को सेक करें, क्योंकि वो आपसे गलत बयानी कर रहा है। उसी सुपरडेंट अडियाला जेल ने आज सुप्रीम कोर्ट में अपनी रिपोर्ट जमा की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब को सेहत के संगीन सूरत हाल से वो फेस कर रहे हैं, और उनको बहुत से चीजें दरपेश है, जिनमें एक बीपी है, और जिसके लिए उनका इलाज के डॉक्टर्स ने कहा है कि उनका इलाज अडियाला जेल में नहीं हो सकता। उनके लिए कुछ फैसिलिटीज दरकार है जो हुकूमत उनको नहीं दे रही है। फिर यहाँ पे बात हुई, हमारे लॉ मिनिस्टर साहब ने बात की कि जी अदालतों में ये मामला सब जुडिस है, तो उस पर बात नहीं कर सकते। सर किन अदालतों की बात कर रहे हैं? हमारे लिए कानून है, हमारे लिए आईन है, और आपके नवाज शरीफ साहब के लिए बायोमेट्रिक की मशीन इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचाई जाती है। आप उन अदालतों की बात कर रहे हैं, आप उन अदालतों की बात कर रहे हैं जो हमसे जमानतें मांगती थी कि नवाज शरीफ साहब के प्लेटलेट्स डाउन हो गए, कौन उनकी जिंदगी की जमानत लेगा? तो आज मैं राना सनाउल्लाह साहब से पूछना चाहती हूँ कि पूछे शहबाज शरीफ साहब से कि कौन इमरान खान साहब की जिंदगी की जमानत लेगा, कौन बुशरा बीबी की जिंदगी की जमानत लेगा? आप खुद कह रहे हैं कि उनका बीबी शूट अप हुआ है, हम उनके लिए फैसिलिटीज देंगे। आप किसकी? मैडम चुप कर जाए, बैठ जाए। हमें पता है आपको दो तीन जिम्मेदारियां दी है, आपकी एक्सपंज करें, एक्सपंज करो। सही है सर, मुझे तो लग रहा है कि आपका ब्लड प्रेशर आए। आराम से सर, बहुत है आराम से। फिर इन्होंने बात की, सर सुने, फिर इन्होंने बात की, सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट ये कहती है कि 1 अगस्त से लेकर 10 अगस्त तक, 1 अगस्त से लेकर 10 अगस्त तक खान साहब की सेहत खराब रही है। सर आपने उनको क्या फैसिलिटीज दी है? आपने क्यों उनको अस्पताल शिफ्ट नहीं किया गया? वरना हालात तो ये है कि पिम्स में सदर जरदारी साहब के लिए पूरा ब्लॉक मुख्तस हुआ था। इसी पंजाब में नवाज शरीफ साहब और उनकी बेटी के लिए पूरे ब्लॉक मुख्तस होते, और आप हमें आईन और कानून समझा रहे हैं सर। फिर आपने यहाँ बात की, हमारे लॉ मिनिस्टर साहब ने बात की कि जी उनका ट्रायल हुआ, उनका एविडेंस हुआ, उनका विटनेस हुआ, और फिर क्या हुआ? सर हिम्मत है तो लगाए ना अपीले, क्यों नहीं लगा रहे? आप लोग तो जजेस के लिए लड़ रहे, आप तो समरी से पहले डीले करते हैं कि आधे जजेस आपके आधे हमारे। आप बातें कर रहे हैं, आप हमें बता रहे हैं जजेस की, आप हमें बता रहे हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की बातें, लगाए ना, क्यों नहीं लगा रहे अपीले? क्या आप मुझे बता सकते हैं लॉ मिनिस्टर साहब कि जब खवातीन के मामले में सजा मैच्योर हो जाती है तो सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस नहीं लगाया जाता? क्यों नहीं लगाया जाता सर? क्योंकि इनको पता है कि जब अपीलें लगेंगी और जब तक हमने उनके लिए नई कानून साजी ना कराई होगी तो ये तो एक्विट हो जाएंगे, लेकिन इसलिए ये नहीं करना चाहते क्योंकि ये इमरान खान साहब को अंदर रखना चाहते। सर आज मेरे लीडर की सेहत की बात है, आज क्योंकि हम यहाँ इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब को शायद ये बात नहीं पता, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके सर कंक्लूजन पे आती हूँ सर हौसले सर, सुने सर, हमारा लीडर मुश्किल में, उनकी जिंदगी की बात हो रही है, कैसे मैं कंक्लूड करूं? आप इनको जेल में से अस्पताल शिफ्ट करें, मैं अभी कंक्लूड कर देती हूं। आप देना वर्डिक्ट, नहीं दे सकते तो सुने फिर हमारी बात। यहाँ पे राना सनाउल्लाह साहब ने बात की सर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमने पिटीशन की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि इमरान खान साहब के लिए एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स होंगे, कमिश्नर इस्लामाबाद ऑर्डर करेगा और सुपरडेंट अडियाला जेल ऑर्डर करेगा। कमिश्नर इस्लामाबाद किसके नीचे आता है सर? इस हुकूमत के नीचे आता है। या तो बताएं कि वो हमारे नीचे नहीं आता तो हम मान जाएंगे कि ठीक है आपके नीचे नहीं आता, लेकिन सुपरडेंट अडियाला जेल के पास इख्तियार है मुलाकातों का। आपको जो बातें पसंद आती हैं सर, आप बातें सुने। कैसे शुक्रिया सर? अभी तो मैंने शुरू भी नहीं किया। नहीं सर, 5 मिनट से 1 मिनट भी ज्यादा। राना सनाउल्लाह साहब ने 7 मिनट बात की है, मैं 7 मिनट बात करूंगी सर, आप मुझे 1 मिनट और दें सर। सर मैं कंक्लूड कर रही हूं। माइक बंद करें जी। सेनेटर तलाल चौधरी साहब जी।
یہ آپ کی اور حکومت کے درمیان طے ہوا ہے یہ ساری چیزیں. جی سینیٹر طلال چودھری صاحب. جی چیئرمین صاحب تھینک یو ویری مچ. جی چیئرمین صاحب گزارش یہ ہے جی پلیز. کہ یہ جو تحریک تھی مائک بند کریں مشال. یہ تحریک شروع ہوئی تھی بات کریں. انقلاب لانے سے، نظام بدلنے سے. میں وزیر اعظم نہیں مانتا، میں صدر نہیں مانتا، میں اسمبلی نہیں مانتا، میں الیکشن نہیں مانتا، میں چیف جسٹس نہیں مانتا، میں چیف آرمی سٹاف نہیں مانتا. اب یہ بات آ گئی ہے ملاقات تک. یہ ایک ہے قانونی آرڈر ان دا ہاؤس اور پلیز. انسانی معاملہ، دوسرا ہے اس کو سیاسی ایجنڈا بنانے کا معاملہ. جناب چیئرمین، اب ان کی سیاست جو ہے وہ انسانی ہمدردی کارڈ پہ، ملاقات پہ، بچوں کی کو آنے نہیں دیتے. ہمیں پھر میں حیران ہوں جناب چیئرمین، لوگ اپنے بزرگوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، لیڈر کے لیے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ اس کی عمر دراز کرے، اس کو صحت دے. یہ سب سے زیادہ وہ لوگ ہیں جو ہر چوتھے دن افواہ پھیلاتے ہیں کہ اس کی جان کو خطرہ ہے اور وہ نہ جانے وہ شاید زندہ ہی نہیں ہے. اور یہ سارا کچھ کس کے گرد گھومتا ہے؟ کیا کیا ٹرائی نہیں کیا. 9 مئی، 26 نومبر، استعفے، اسمبلیاں توڑی، الیکشن نہیں مانتا میں، ہم پارلیمنٹ نہیں مانتے، اور بات اب آ گئی ہے ایک ملاقات تک. گزارش یہ ہے ملاقات تو ایک جین مینول اور قانون کے مطابق ہوگی. جناب چیئرمین، صبح 3 رکنی بینچ سپریم کورٹ آف پاکستان کا، جس میں ریٹ پٹیشن لگائی گئی ہے ان کی، جس میں میٹنگ اور میڈیکل دونوں کے بارے میں صبح ریٹ لگی ہے، اس میں اڈیالہ جیل کے سوبر نے اپنی ڈیٹیل رپورٹ جمع کروائی ہے. اس ڈیٹیل رپورٹ میں انہوں نے ان کی صحت کے متعلق، ان کی ملاقاتوں کے متعلق، ان کی لیونگ کنڈیشنز کے متعلق ایک ایک چیز بتائی ہے. اس میں جو فیکٹس دیے گئے ہیں اس میں کہا گیا ہے کہ بشرا بی بی کو اور عمران خان صاحب کی ملاقاتیں 84 دفعہ ہوئی ہیں، 84 ٹائمز. اتنی ملاقاتیں ان کی گھر نہیں ہوئی جتنی ان کی وہاں کروائی گئی ہیں. گزارش یہ ہے اس کے علاوہ ان کی ملاقاتوں کے ساتھ ان کی لیونگ کنڈیشنز، ان کی میڈیکل کنڈیشنز، ان کو کون کون سی سہولتیں دی گئی ہیں. اب بات یہ ہے، کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ معاملہ ہے، اس سے پہلے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ معاملہ آیا. اس میں بانی پی ٹی آئی کے وکیل جو ہیں انہی کو مقرر کر کے سپریم کورٹ نے جیل میں بھیجا. جیل گئے، انہوں نے رپورٹ دی. اس رپورٹ پر سپریم کورٹ نے اس پر اطمینان کا اظہار کیا. اب بات یہ ہے، ملاقات گلے پہ انگوٹھا رکھ کے، ملاقات ڈکٹیٹ کروا کے، ملاقات کیونکہ آپ کے پاس سیاسی ایجنڈا کوئی نہیں، اسمبلیاں توڑی کوئی فائدہ نہیں، استعفے دیے کچھ نہیں نکلا، 9 مئی کچھ نہیں نکلا، 26 نومبر کچھ نہیں نکلا، ضمنی الیکشن ہار گئے کچھ نہیں نکلا. اب رہ گئی ہے ہمدردی کارڈ. کبھی کہتے ہیں ہمارے بچوں کو آنے نہیں دیتے، میں فلور آف دی ہاؤس کہہ رہا ہوں ان کے نائک آپس ویلڈ ہیں نائک آپس دونوں بچوں کے، بانی پی ٹی آئی کے دونوں بچوں کے. یہ سب کچھ کنسنسس سے ہوا ہے آپ دونوں کی طرف، دونوں بچوں کے آپ بلڈوز نہیں کر سکتے ہو. جناب چیئرمین، بانی پی ٹی آئی کے دونوں بچوں کے ویلڈ نائک آپ کارڈز ہیں. انہیں کون روکتا ہے؟ 3 سال ہو گئے، 3 سال وہ اپنے باپ سے ملنے نہیں آئے. وہ کبھی امریکہ جاتے ہیں، کبھی دوسری جگہ جاتے ہیں، لیکن یہاں پر ایک اسے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے بنا دیا جاتا ہے. گزارش یہ ہے جناب چیئرمین، یہ جو معاملہ ہے، دوسرا اس میں سیاسی رویہ اختیار کرے. یہ سیاسی رویہ اپنی بات، ہماری بات نہیں سننی، اپنی بات کرنی ہے. ابھی یعنی اب یہ حالات میڈیا نے دیکھ لیا، آپ کا ویڈیو بھی بن گئی، تصویر بھی بن گئی، خبر بھی بن گئی. جی جناب چیئرمین، جو مذاکرات ہیں اس کی میز سے کون اٹھ کے گیا ہے؟ یہ اٹھ کے گئے. اس مذاکرات کی میز پر واپس آئیں،
پرائم منسٹر کی کمیٹی جو ہے وہ انٹیکٹ ہے, موجود ہے, اسپیکر صاحب کا آفس موجود ہے, آئیں بات کریں اور آگے چلتے ہیں. لیکن کسی ڈکٹیٹ کرنے سے, کسی آپ گلے میں انگوٹھا یا سمجھیں کہ بھی آپ اوپر سے اترے ہوئے اپنی مرضی کریں گے, ملاقاتیں جیل مینول سے اور عدالتی حکم کے مطابق ہوں گی. ہو گیا سر. جی میں اس سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ دیکھو یہ ساری چیزیں کنسنسس سے ہوئی کہ 5 بندے یہاں سے بولیں گے, 5 وہاں سے, اور 5 منٹ بولیں گے. اور ابھی ہماری بہن ہے, یہ بھی چھوٹی ہے ہماری, اس کو کیا کہہ سکتے ہیں, پتہ نہیں یہ اس سے کیا حاصل کرنا چاہتا ہے. جی سینیٹر ذیشان خانزادہ صاحب پلیز.